बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल, अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। हाफिज़ साद हुसैन रिजवी की जो नज़रबंदी है उसमें 90 रोज़ की तोसी कर दी गई है। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से हुकूमत को अहकामात थे कि उनकी नज़रबंदी बिला जवाज़ है और नज़रबंदी ख़त्म कर दी जाए 10 जुलाई से पहले। लेकिन जब कल शाम 5 बजे उन्हें कोट लखपत जेल से रिहा किया जाना था तो एक अहकामात आ गए कि अब मज़ीद 90 दिन की तोसी कर दी गई है। इसके लीगल एक्सपेक्ट्स क्या हो सकते हैं, तो इस वक्त साबिक सदर लाहौर बार चौधरी जुल्फ़िकार अली हमारे साथ मौजूद हैं। चीफ साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। ये बताइएगा कि हाई कोर्ट ने आर्डर दिए लेकिन डीसी ने अपनी पावर इस्तेमाल की नक्शे अमन के तहत और मज़ीद 90 रोज़ की उनकी नज़रबंदी में तोसी कर दी। अगर लाहौर हाई कोर्ट में दोबारा पटिशन हो सकती है या क्या तरीक़ाकार होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ बड़ा अनफॉर्चुनेट एस्पेक्ट्स है कि एक तरफ हाई कोर्ट ने बड़ा डिटेल वर्डिक दिया है और हमारा फुल कोर्ट का वर्डिक है कि जो उन्होंने उनके ख़िलाफ़ जो एलिगेशंस हैं वो तो इतनी वीक हैं कि वो किसी तरह भी जो है वो सस्टेनेबल नहीं है। और हाई कोर्ट का बड़ा वेल रीज़न डिसीजन है। उसके बाद मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट का ये इक़दाम करना ना सिर्फ इक़दाम में जो तौहीन के ज़ुमरे में आता है बल्कि मैं समझता हूँ कि किसी तरह भी जो है सस्टेनेबल नहीं है। मैं समझता हूँ कि एक आम शहरी के जो है वो जो उसको वो गवर्न करता है कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज़ वो साद रिजवी साहब को भी अवेलेबल हैं, हर पॉलिटिकल पार्टी को अवेलेबल है। हर पॉलिटिकल पार्टी अपने प्रोग्रामात करती है, हर पॉलिटिकल पार्टी जो है अपने जलसे कर रही है, जुलूस कर रही है, सब कुछ कर रही है। तो ये इसी तरह है जिस तरह एक पॉलिटिकल पार्टी तहरीक लब्बैक है। तो मैं समझता हूँ कि ये उनका इक़दाम जो है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का और ख़ुसूसी तौर पे इन हालात में जबकि हाई कोर्ट की जजमेंट आ गई है, मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ज़ुमरे में भी आता है एक बात। और सेकंड बात ये है कि एक वर्डिक होते हुए दोबारा उसको एक्सटेंड करना ये बिल्कुल नाजायज़ और नाकाफ़ी है और मैं हम इसको समझते हैं कि इसको फिल फॉर विड्रॉ करना चाहिए। अच्छा चीफ साहब, लास्ट में बताइएगा कि जो डीसी साहब ने लेटर जारी किया है उसमें उन्होंने ये लिखा है कि उन्हें पावर है एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 के सेक्शन 33 के तहत कि अगर शहर में वो फील करते हैं कि नक्शे अमन का ख़तरा है, कोई अमन व अमान की सूरत हाल बिगड़ सकती है किसी शख्सियत की वजह से, तो हम ये एक्सटेंड का इख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर वो अदालत में ये अपना मौका पेश करते हैं तो फिर किस एंगल से देखिए इसमें कोई इख्तियार, इसमें कोई दूसरी बात नहीं है कि इख्तियार की बात जहाँ तक है वो इख्तियार तो होता है, मगर क्या देखना कि उस इख्तियार का इस्तेमाल ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा। बहुत सारे मामलात में जो है बहुत सारी हमारी जो है बेसिक गारंटीज़ जो हैं उसको हम विड्रॉ कर सकते हैं मखसूस हालात में, मगर यहाँ पे जो उन्होंने जो जिस ग्राउंड पे उनकी नज़रबंदी दोबारा एक्सटेंड की है वो बिल्कुल वीक ग्राउंड्स हैं। कैसे नक्शे अमन हो सकता है? मैं समझता हूँ कि नक्शे अमन अगर होना होता तो क्या पॉलिटिकल पार्टीज़ के प्रोग्रामात नहीं हो रहे, क्या दूसरे लोग जो हैं अपने प्रोग्रामात नहीं कर रहे, क्या जो NGOs अपने प्रोग्राम करती है और कभी औरत मार्च के नाम पे कभी दूसरे नाम पे, क्या उसमें ये इस तरह नक्शे अमन का ख़तरा नहीं है? लिहाजा ये बात बिल्कुल गलत है। और ख़ुसूसी तौर पे उन हालात में जबकि अभी चंद रोज़ पहले ही एक वर्डिक आया और उनके ख़िलाफ़ जो उनकी जो है वो नज़रबंदी जो है उसको इलीगल करार दिया गया है, तो ये बिल्कुल मैं समझता हूँ बिल्कुल गैर कानूनी। बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल चौधरी जुल्फ़िकार अली साबिक सदर लाहौर हाई कोर्ट बार की बातें आपने सुनी, हमने लीगल पॉइंट ऑफ व्यू उनका लिया था। कुछ चीज़ें आपके साथ मज़ीद मैं शेयर करना चाहता हूँ। वो चीज़ें ये हैं कि जब लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से बिल्कुल वाज़ेह अहकामात आ गए तो उसके बाद 7 जुलाई को DC ऑफ़िस में एक इजलास हुआ। तो एक चीज़ मैं इंतहाई अहम आपके सामने रखना चाहता हूँ कि जब 3 रोज़ पहले ये इक़दामात हो रहे थे तो फिर TLP की जो वकला टीम है या मजलिस शुरा है उन्होंने प्रिकॉशनरी मेजर्स क्यों ना लिए और पहले ही इस चीज़ बारे क्यों नहीं सोचा। पुलिस और CTD की जानिब से ये बताया गया कि हाफिज़ साद हुसैन रिजवी अगर रिहा होते हैं तो जो मजलिस शुरा है और कलअदम तहरीक की जो क़यादत है वो फिर एक मुहिम एंटी गवर्नमेंट जो मूवमेंट है वो स्टार्ट करने का इरादा रखते हैं। लफ्ज़ इरादे का इस्तेमाल किया गया है और फिर इसी तरह मुल्क में एक अलग से हरारकी पैदा होने का भी यानी इंतशार पैदा होने का ख़दशा है। ये पुलिस की जानिब से कहा गया। उसके अलावा CTD की जानिब से ये कहा गया 8 जुलाई के इजलास में कि
یہ حافظ سعد حسین رضوی کا نام چونکہ فورتھ شیڈول میں ہے اور محکمہ داخلہ کی جانب سے ان کی تنظیم کو کالعدم بھی قرار دیا گیا ہے، اور اگر انہیں رہا کیا جاتا ہے تو پھر امن و امان کی صورتحال بگڑ سکتی ہے۔ یعنی ڈی سی لاہور مدثر ریاض کو پولیس اور سی ٹی ڈی کی جانب سے یہ کہا گیا کہ امن و امان کی صورتحال بگڑ سکتی ہے۔ تو اس جو انہوں نے آرڈر کیے اس میں 8 نکات ڈسکس کیے اور اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا، وہ میری سکرین پر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں جو ان کا فیصلہ ہے، ورڈک ہے۔ پھر ایک اور انتہائی اہم بات وہ ہے وزارت داخلہ کے حوالے سے، جس کے جو وزیر ہیں وہ شیر رشید احمد ہیں، وفاقی وزیر۔ تو ابھی تک جو کہا یہ جا رہا تھا کہ کالعدم کا لیبل ٹی ایل پی سے ہٹایا جائے گا، وہ بھی نہیں ہٹایا گیا، اور ڈی سی کی جانب سے جتنے جو احکامات جاری کیے گئے ہیں 3 صفحات پر مشتمل، اس میں کالعدم ہی لکھا ہوا ہے، پروہیبٹڈ لکھا ہوا ہے، آرگنائزیشن یہ نہیں لکھا ہوا کہ خالی آرگنائزیشن لکھا ہوا ہے۔ تو ابھی یہ کیس بتایا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ میں ہے اور شاید 12 جولائی کو یہ پٹیشن بھی لگی ہوئی ہے، لیکن پھر بات وہی ہے کہ آیا اس حوالے سے کوئی سٹیپس لیے جا چکے ہیں؟ کیا مجلس شورا کی تیاری مکمل ہے جب انہوں نے سپریم کورٹ میں جانا ہے، یا بالکل اسی طرح ہوگا جس طرح حافظ سعد حسین رضوی کی رہائی کے موقع پر ہوا کہ آپ نے ایک ویڈیو تو جاری کر دی اور اپنے کارکنان کو مبارکباد بھی دے دی، اور کارکنان کافی زیادہ پرجوش تھے، کل ہم نے دیکھا، لیکن رہائی ممکن نہیں ہوئی۔ تو کارکنان کو جو صاف بات ہے وہ بتائی جانی چاہیے کہ کیا قانونی رکاوٹیں ہیں، کیا ہرڈرز ہیں، کیا ان پر پریشر ہے، تاکہ کارکنان بھی کچھ چیزوں کو سمجھیں۔ کارکنان جب ان چیزوں کو سمجھیں گے تو یہ لوگوں کو اپنے ساتھ اٹیچ کریں گے اور آپ کی پاور میں مزید اضافہ ہوگا، لیکن اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ حکومت کی جو چالیں ہیں ان کو بھی سمجھا جائے اور ان چالوں کے مطابق اقدامات کیے جائیں۔ جب آپ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے ایک قانونی لڑائی لڑنی ہے، ہمارا مقصد ملک کا امن و امان خراب کرنا نہیں ہے، تو پھر قانونی طور پر بھرپور طریقے سے اس حوالے سے تیار رہنا چاہیے۔ لاہور نے اپنا اختیار استعمال کیا، جیسا میں نے پہلے کہا کہ اینٹی ٹیررزم ایکٹ 1997 کی سیکشن 33 کے تحت انہوں نے یہ کہا کہ شہریوں کی جو جان و امال ہے، جو سرکاری و نجی املاک ہیں، ان کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے میں اپنے اختیارات کا استعمال کر رہا ہوں، اور 90 روز کی یعنی 3 ماہ کی دوبارہ حافظ سعد حسین رضوی کی نظر بندی کے احکامات جاری کر رہا ہوں، اور اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا۔ شام 5 بجے 10 جولائی کو حافظ سعد حسین رضوی کی جو نظر بندی ہے اسے 3 ماہ ہو گئے تھے اور انہیں رہا کیا جانا تھا، اور 9 جولائی آخری ڈیٹ تھی، لیکن 7، 8 اور 9 یہ 3 دن تھے ٹی ایل پی کی جو وکلا ٹیم ہے، جو مجلس شورا ہے، اس کے بعد تو انہیں کچھ نہ کچھ پریکاشنری میئرز لے لینے چاہیے تھے تاکہ امبیرسمنٹ نہ ہوتی۔ تو آپ کو وہ بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ کچھ چیزیں پہلے سے پری پلان ہوتی ہیں۔ ہر کسی کو اس معاملے پر کل بھی فیس سیونگ دی گئی ہے، جب ہم نے کول لکھپت جیل کے باہر سے رپورٹ کیا تھا لائیو، تو تب بھی بتایا تھا کہ یہ ایک فیس سیونگ کا معاملہ ہے۔ تو لیگل ایکسپرٹس کی رائے بھی آپ نے سن لی ہے، تو یہ حافظ سعد حسین کی جو نظر بندی ہے 3 ماہ میں مزید جو توسیع کی گئی ہے، اس میں وہ ایک فیس سیونگ ہے۔ مجلس شورا اور جو ٹی ایل پی کی وکلا ٹیم ہے، انہیں پریکاشنری میئرز ہماری نظر میں لے لینے چاہیے تھے، کیونکہ انہیں بھی پتا تھا کہ اگر حکومت نے انہیں نہیں چھوڑنا تو پھر اس طرح کے اجلاس ہونے ہیں اور ڈی سی نے اپنی پاور استعمال کرنی ہے۔ تو آپ سے وہی درخواست کہ ٹی ایل پی کے حوالے سے اور حافظ سعد حسین رضوی کی رہائی کے حوالے سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ہم اس بارے میں جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اس سلسلے میں ہم نے مزید ویڈیوز اپنے یوٹیوب چینلز پر اپلوڈ کی ہوئی ہیں تاکہ آپ کو واقعات کے تسلسل اور آنے والے دنوں میں کیا یہ ایشو کروٹ لے سکتا ہے اس بارے مزید معلومات ملتی رہے۔ اللہ حافظ۔